कोई ग्रोह ऐसा आ जाए और हथियार उठा ले, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इश्क का दावा करे और उसके हाथ में बंदूक हो और वो अपने साथियों को ये पैगाम दे रहा हो कि इनको मार दो, उसके हाथ में डंडे हों कीलों वाले, और वो ये कह रहा हो, ना सिर्फ कह रहा हो बल्कि कर रहा हो कि जो कानून नाफिज करने वाले इदारे उनको मार मार के उनकी हड्डियाँ तोड़ा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामिईन, तकरीबन 8 अक्टूबर से लेकर आज 29 अक्टूबर तक जो अहले सुन्नत और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के ख़िलाफ़ हुकूमत पाकिस्तान ने क्रैकडाउन शुरू किया हुआ है, वो किसी भी सूरत में रुकता हुआ हमें नज़र नहीं आ रहा। मुअज़्ज़ज़ सामीन, ये कहानी शुरू हुई 8 अक्टूबर से। हुकूमत पाकिस्तान ने 8 अक्टूबर से लेकर 13 अक्टूबर तक पहले मुसलमानों का खून बहाया, आशिकाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर गोलियां बरसाई, आशिकाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर शेल बरसाए, आशिकाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाशों पर बख्तर बंद गाड़ियां घुमाई गई और आशिकाने रसूल की लाशों को जलाया गया। 13 अक्टूबर की सुबह साने मुरीद के पर जो जुल्म और सितम हुआ, यकीनन वो क़यामत खेज था। उस दिन से लेकर आज तक हमारे जख्मों पर मरहम लगाने के बजाय हुकूमत पाकिस्तान मुसलसल हमारे जख्मों पर नमक छिड़क रही है। मुअज़्ज़ज़ सामीन, हमारी सैकड़ों लाशें गिराने के बाद आज तक ये प्रोपेगंडा कर रहे हैं और हम इन्हीं के आगे हाथ फैलाए बैठे हैं कि किसी तरीके से हम पर रहम करो। हमारे उलमाए किराम कभी मोहसिन नकवी मुफ्ती साहब के पास आकर और कभी मुफ्ती साहब के नुमाइंदे मुजफ्फर हुसैन शाह, मुफ्ती आबिद मुबारक लाहौर जाकर हुकूमत के नुमाइंदा हजरात से मिलकर ये अपील कर रहे हैं कि हमारे खिलाफ जो क्रैकडाउन किया हुआ है उसे ख़त्म किया जाए। हमारे खिलाफ जो प्रोपेगंडा किया जा रहा है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर प्रोपेगंडा किया जा रहा है, उसे ख़त्म किया जाए। लेकिन मुअज़्ज़ज़ सामीन, किसी भी सूरत में ये क्रैकडाउन ख़त्म नहीं किया जा रहा। आज आखिरी उम्मीद ये थी कि इंशाअल्लाह मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहिब और दीगर उलमाए अहले सुन्नत का जो इजलास वजीर आला पंजाब मरियम नवाज साहिबा के साथ होने वाला है, इंशाअल्लाह उसके बाद हालात बेहतर हो जाएंगे। लेकिन मुअज़्ज़ज़ सामीन, आपने अगर मरियम नवाज साहिबा के इजलास के आखिर में जो जनाब ने बयान किया है, खिताब किया है, वो अगर नहीं सुना तो मैं आपके सामने मरियम नवाज साहिबा के अल्फाज पेश कर देता हूँ कि जनाब के साथ मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहिब की गुफ्तगू हो जाने के बाद, दीगर उलमाए अहले सुन्नत की गुफ्तगू हो जाने के बाद, उलमा का ये बयान करने के बाद कि हम मजलूम हैं, तुम मुसलसल हम पर जुल्म कर रहे हो, लेकिन फिर भी मरियम नवाज ने अहले सुन्नत के जख्मों पर किस तरह नमक छिड़का है, ये ज़रा आप समाअत फरमाएं। आज मैं मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब के साथ मेरी अंदर भी एक मीटिंग हुई है जिसमें हमने दिल खोल के अपनी जो बातें हैं वो की, लेकिन सियासत की आड़ में या मज़हब की आड़ में इंतहा पसंदी को पहुंच जाना, हथियार उठा लेना, बेगुनाहों को निशाना बनाना और रास्ते बंद कर देना, इमलाक को जला देना, किसी की जान ले लेना रह जाए और कोई ग्रोह ऐसा आ जाए जो कुफर और इस्लाम की जंग बना दे और हथियार उठा ले और हुक्म दे के जो सामने आए उसको छोड़ना नहीं है, जो पुलिस वाला आपके सामने आए उसको छोड़ना नहीं है, जो कानून नाफिज करने वाला आए उसको छोड़ना नहीं है। लेकिन मैं ये ज़रूर समझती हूँ, कोई अगर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इश्क का दावा करे और उसके हाथ में बंदूक हो और वो अपने साथियों को ये पैगाम दे रहा हो कि इनको मार दो, उसके हाथ में डंडे हों कीलों वाले, और वो ये कह रहा हो, ना सिर्फ कह रहा हो बल्कि कर रहा हो कि जो कानून नाफिज करने वाले इदारे जो आपकी खिदमत में, आपकी हिफाजत पे मामूर हैं, उनको मार मार के उनकी हड्डियाँ तोड़ा, उनके सर फाड़ा, उनकी जो खोपड़ियाँ हैं इमलाक की हिफाजत के लिए जो आपके सामने खड़े हैं, आप ये हुक्म दे रहे हैं कि उनको जला दो, उनके सर तोड़ दो, उनकी हड्डियाँ तोड़ दो और रास्ता बंद कर दो। मैं आपसे ये रहनुमाई चाहती हूँ कि अगर कोई जत्था हथियारों से लेस होकर सड़कों पे आ जाए और कहे कि मुझे मेरी मर्ज़ी करने दी जाए, वरना मैं रास्ता बंद करूँगा, वरना मैं गोली चलाऊँगा, वरना मैं रियासत को यरगमाल बनाऊँगा, अवाम को यरगमाल बनाऊँगा, तो
تو وہ صرف ایک اپنا ایجنڈا فارورڈ نہیں کر رہا، وہ آپ سب کی بدنامی کا باعث بن رہا ہے، وہ ہمارے دین کی بدنامی کا باعث بن رہا ہے۔ جی سامعین، آپ نے سن لیا کہ اہل سنت کا خون بہانے کے بعد، عاشقان رسول کی لاشوں کی بے حرمتی کرنے کے بعد، لاشوں کو اب تک اپنے قبضے میں رکھنے کے بعد، اہل سنت کے لوگوں کو گھروں سے اٹھا کر جیلوں میں ڈالنے کے بعد، ان کے خلاف جھوٹے مقدمات چلانے کے بعد، دہشت گردی کے مقدمے ڈالنے کے بعد، یہ جناب عالیہ کیا بکواس کر رہی ہیں کہ معاذ اللہ یہ انتہا پسند ہیں، یہ لوگ دہشت گرد ہیں، ان کے ہاتھوں میں اسلحہ تھا، ان کے گھروں سے اسلحہ نکلا ہے، انہوں نے پولیس والوں کو مارا ہے، ان کی کھوپڑیاں کھولی ہیں، ان کی ہڈیاں توڑی ہیں، ان کو قتل کیا ہے، اور معاذ اللہ پتہ نہیں کیا سے کیا اس نے بکواس کی، اور ساتھ میں مفتی منیب الرحمان صاحب، ڈاکٹر راغب نعیمی صاحب، دیگر علماء اہل سنت بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن اس محترمہ کو رتی برابر بھی غیرت نہیں آئی کہ جن لوگوں کا میں نے خون بہایا ہے، جن لوگوں کی نسل کشی میں نے کی ہے، انہی کے خلاف پروپیگنڈا کر رہی ہوں، انہی کے سامنے بیٹھ کر معاذ اللہ ان کو دہشت گرد، انتہا پسند، پتہ نہیں کیا کیا کہہ رہی ہے۔ ہونا یہ چاہیے تھا کہ اس اجلاس کے بعد مریم نواز کا خطاب یہ ہونا چاہیے تھا کہ جن جن لوگوں پر ہم نے دہشت گردی کے مقدمے ڈالے ہیں، یقیناً جھوٹے ڈالے ہیں، تو ہم وہ ختم کر رہے ہیں۔ جو 10,000 سے زائد لوگوں کو گرفتار کر کے ہم نے جیل میں ڈالا ہوا ہے، وہ کون ہیں؟ وہ نماز پڑھانے والے امام ہیں، وہ خطاب کرنے والے خطیب ہیں، وہ درس دینے والے علماء ہیں، وہ بچوں کو پڑھانے والے قراء حضرات ہیں، وہ مفتیان کرام ہیں، وہ مشائخ کرام ہیں، جو ان کو ہم نے جیل کے اندر ڈال کر ان پر دہشت گردی کے مقدمے ڈالے ہیں، ہم فی الفور انہیں ختم کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ صبح کے سورج سے پہلے ان سب کو رہا کر دیا جائے گا، اور جو اہل سنت کے خلاف کریک ڈاؤن کیا ہے 100% ہم اسے ختم کرنے جا رہے ہیں۔ ہونا یہ چاہیے تھا، لیکن اس محترمہ نے سب کے سامنے بیٹھ کر جو اہل سنت کے خلاف زبان درازی اور پروپیگنڈا کیا، جو پہلے ہو رہا تھا، جناب محترمہ نے اپنی زبان سے وہ سب کچھ دہرا کر بلکہ بڑھا چڑھا کر بیان کر کے مزید اسے تقویت بھی دی ہے، مزید ہمیں بدنام کیا ہے۔ تو معزز سامعین، یہ سارے معاملات دیکھ لینے کے بعد مجھے تو ایک ہی بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ اس محترمہ نے ہمارے ہی زخموں پر نمک چھڑک کر ہمیں بتایا کہ تم بلے سارے آ کر ہمارے قدموں میں بیٹھ جاؤ، ہم کسی بھی صورت تمہارے خلاف جو پروپیگنڈا کر رہے ہیں، جو کریک ڈاؤن ہم نے کیا ہوا ہے، اس سے باز آنے والے نہیں ہیں۔ تو معزز سامعین، میں اپنے عوام اہل سنت کے سامنے، علماء اہل سنت کے سامنے دست بستہ عرض کر رہا ہوں کہ اے علماء کرام، آپ کی جوتیاں ہماری سروں پر، لیکن آپ کے سامنے یہ لوگ منافقانہ چال چل رہے ہیں، یہ لوگ ہماری آنکھوں میں دھول جھونک رہے ہیں کہ ہمارے سامنے بیٹھ کر تحریک لبیک کے حوالے سے کیا کیا بکواس کر رہے ہیں۔ کیا تحریک لبیک پاکستان کیا کوئی وہابیوں کی جماعت ہے؟ کیا دیوبندیوں کی جماعت ہے؟ کیا شیعوں کی جماعت ہے؟ یا وہ ہماری جماعت ہے؟ تحریک لبیک کو برا بھلا کہنا اہل سنت کو برا بھلا کہنا ہے۔ تحریک لبیک پاکستان کے لوگ کوئی خلائی مخلوق نہیں ہے، وہ وہی سنی ماؤں کے بیٹے ہیں کہ جنہوں نے اپنا خون بہایا، خون بہانے کے بعد ان کی لاشوں پر بکتر بند گاڑیاں چڑھانے کے بعد بھی ہم ہی ظالم ہیں، ہم ہی قاتل ہیں، ہم ہی دہشت گرد ہیں، ہم ہی انتہا پسند ہیں۔ تو علماء اہل سنت، عوام اہل سنت، آپ لوگوں کو سمجھ جانا چاہیے، یہ کسی بھی صورت میں اس سے پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں، کیونکہ ان کے معاہدے ہو چکے ہیں، کیونکہ انہوں نے اسرائیل سے داد وصول کرنی ہے اور کر رہے ہیں۔ تو کسی بھی صورت میں یا اہل سنت کے خلاف جو کریک ڈاؤن کیا ہوا ہے، اس سے پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں۔ تو ہمیں چاہیے کہ اب ہم ان کے آگے ہاتھ پھیلانا بند کریں اور ان کی گردنوں پر اپنے پاؤں رکھ کر کہیں کہ ساڈا حق ایتھے رکھ۔ اس طرح معزز سامعین بات ہوگی۔ کیا وجہ ہے کہ یہ ہمارا خون بہائے جا رہے ہیں، ہمیں ہی دہشت گرد، انتہا پسند اور نہ جانے کیا کیا کہے جا رہے ہیں، اور ابھی تک ہم متفق ہونے کے لیے تیار نہیں ہیں، ہم متحد ہونے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ جب تک کراچی سے لے کر پشاور تک، پشاور سے کشمیر تک ہم سب یک زباں ہو کر، ہم سب یکجا اور متفق اور متحد ہو کر ان کے خلاف نہیں اٹھیں گے،
इन लोगों ने प्रोपेगंडे से बाज नहीं आना है। इन लोगों ने जो हमारे लोगों को घरों से उठाकर उन पर दहशतगर्दी के मुकदमे डाले हैं, उनसे बाज नहीं आना। तो लिहाजा हमें चाहिए कि जो बताया जा रहा है कि आल पाकिस्तान सुन्नी कॉन्फ्रेंस 2026 जनवरी के आखिर में रखी जा रही है, हमें चाहिए कि हम वो कॉन्फ्रेंस 2026 में नहीं बल्कि 2025 ही में, और चलें ये महीना ख़त्म होने वाला है तो नवंबर की 15 से 20 तारीख के दरमियान रख कर आल पाकिस्तान सुन्नी कॉन्फ्रेंस करके अपनी पावर शो करवा कर इन्हें घुटने टेकने पर मजबूर करके अपने सारे मुतालबात मनवाए जाएं और हमारे जो कातिल हैं उन्हें कटहरे में लाया जाए और उन्हें करार वाक़ई सज़ा दी जाए। उम्मीद है कि अवाम अहले सुन्नत, उलमाए अहले सुन्नत हमारी गुजारिशात पर गौर व फिक्र करेंगे और आप हजरात से गुजारिश है कि आप हमारी आवाज़ हर सुन्नी तक पहुँचाएँ ताकि हुकूमत के मुनाफिकाना चालों को और उनके मुनाफिकाना चेहरों को बेनकाब किया जा सके। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन।